अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर नवीद अख्तर वसीर। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। बजट पास हो चुका है, लेकिन जो डिस्पैरिटी अलाउंस है, स्पेशल अलाउंस है, वो उसका मुहिम अभी तक हल सही तरह से नहीं हुआ। लोग बड़े परेशान हैं, खासकर सिविल आर्म्ड फोर्सेस के लोग बार बार क्वेश्चंस कर रहे हैं, मुख्तलिफ लोगों से पूछ रहे हैं, उनको क्लियर नहीं हो रहा उनको मिलेगा या नहीं मिलेगा। ये वीडियो खासकर सिविल आर्म्ड फोर्सेस के लोगों के लिए है, वो इसको गौर से देखें। जो हकायक है वो मैं आपको बयान कर दूंगा और आप उसका तज्जिया खुद ही कर लीजिएगा। मैं आपको किसी सब्ज़ बाग के पीछे नहीं लगाना चाहता, जो हकायक हैं वही बयान करेंगे। सबसे पहले कि ये अलाउंस सिविल आर्म फोर्सेस को मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए, तो मेरी ज़ाती राय है कि उनको ये अलाउंस या कोई ना कोई और अलाउंस इसके इन लिeu मिलना चाहिए, क्योंकि वो बहुत सख्त ड्यूटी करते हैं, उनको मिलना चाहिए। लेकिन बात ये है कि मेरे चाहने या ना चाहने से मसला हल नहीं होता। जो हकायक हैं वो क्या है, उसको हम डिस्कस करते हैं। इस वीडियो को पूरा गौर से देखेगा, पूरी सूरत हाल आपके सामने वाज़ेह हो जाएगी। सबसे पहले जब हम लफ्ज़ यूज़ करते हैं सिविल आर्म्ड फोर्सेस, सिविल आर्म्ड फोर्सेस से क्या मुराद है? एक एक्ट था टेररिज्म का 1997 का, उसके तहत 9 अदारे, 9 ऑर्गेनाइजेशन जिनको हम पहला मिलिट्री फोर्सेस कहते हैं, वो हमारी सिविल आर्म्ड फोर्सेस में शामिल है। वो कौन कौन सी हैं, ये आपके सामने स्क्रीन पे आ रही हैं। इसमें पाकिस्तान रेंजर है, पंजाब पाकिस्तान रेंजर, सिंध है, इसमें इसमें फ्रंटियर कोर है, KPK फ्रंटियर कोर बलूचिस्तान है, इसमें फ्रंटियर कांस्टेबलरी है, इसमें गिलगित बल्तिस्तान स्काउट्स हैं, इसमें लेविस फोर्सेस हैं और मुजाहिद फोर्स। ये 9 ऑर्गेनाइजेशन जो है ये आर सिविल आर्म फोर्सेस में आती हैं। अभी मसला क्यों पैदा होता है? मसला इसलिए पैदा होता है कि ये है तो मिलिट्री फोर्सेस, ये है तो पैरामिलिट्री फोर्सेस, लेकिन इनकी जो एडमिनिस्ट्रेशन है, इनकी जो इंतजामी अमूर है, वो आते हैं वजारत दाखिला के अंदर, इंटीरियर मिनिस्ट्री के अंदर। इसकी जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो इंटीरियर मिनिस्टर के अंदर आती है। और जो हमारी दूसरी फोर्सेज जिसको हम आर्म फोर्सेज कहते हैं, आर्म फोर्सेज में पाकिस्तान आर्मी है, पाकिस्तान नेवी है और पाकिस्तान एयरफोर्स है, वो आती हैं डिफेंस मिनिस्ट्रीज के अंडर, यानी कि वजारत दफा के अंदर। तो इनकी जो इंतजामी एडमिनिस्ट्रेशन है वो अलहदा है। सिविल आर्म फोर्सेज अंडर आ रही हैं वजारत दाखिला के, और जो आर्म फोर्सेज वो अंडर आ रही हैं वजारत दफा के। जब भी कोई सर्कुलेशन या जो बात होती है सिविल मुलाजमीन की या आर्म फोर्सेस की, तो वहाँ पे फिर ये लिखा जाता है कि ये जो चीज़ है ये किसके लिए स्पेसिफिक है। सिविल फोर्सेस के लिए, सिविल आर्म फोर्सेस के लिए, आर्म फोर्सेस के लिए या सिविल के लिए। जब भी बजट आता था ये मसला आता है। अभी हम डिस्पैरिटी अलाउंस को देखते हैं कि इसकी हिस्ट्री क्या है और ये इसका जो तल्लुक है सिविल आर्म फोर्सेस के साथ क्या, और इसमें अभी उनको मिलेगा या नहीं मिलेगा। अच्छा, डिस्पैरिटी अलाउंस का आपको पता है ये शुरू किया गया था 2021 में। इसका मकसद ये था कि कुछ अदारे ऐसे थे कि जिनको पे कम मिल रही थी, उनको बराबर लाने के लिए उन अदारों की जिनको पे ज़्यादा मिल रही थी, तो एक डिस्पैरिटी अलाउंस मिला था 25% और 15% इस तरह करके। 2021 में भी मिला था, 2022 में भी मिला था। उस वक्त फिनांस डिवीज़न ने बताया कि 57 डिपार्टमेंट्स ऐसे हैं जिनको ये अलाउंस नहीं मिलेगा। उन्होंने एक चीज़ वाजे कर दी, ये आपके सामने मैं उसको दोबारा एक दफ़ा चला देता हूँ। पहले मैंने एक वीडियो में बताया था, एक दफ़ा फिर उसको जल्दी जल्दी में आप देख लें। उनका मौक़िफ़ ये था कि वो इदारे या वो मुलाजमीन जो ऑलरेडी जिन अपनी बेसिक पे का 100% ले रहे हैं, उनको ये अलाउंस नहीं मिलेगा, या कोई एग्जेक्टिव अलाउंस या इस तरह का कोई अलाउंस ले रहे हैं तो उनको ये नहीं मिलेगा। उनकी उन्होंने एक फहरिस्त जारी की 57 डिपार्टमेंट की, जिसमें सिविल आर्म फोर्सेस शामिल है, और 58 उन्होंने एयरफोर्स के कुछ एम्प्लॉइज हैं उनको कहा था। तो उस सर्कुलर के तहत सिविल आर्म फोर्सेस को ये डिस्पैरिटी अलाउंस नहीं मिला। फिर हुआ क्या, 2024 में सिविल आर्म फोर्सेस की जो पे थी उसको इंक्रीज किया गया और उसको रेगुलर आर्मी के बराबर लाने की कोशिश की गई। उसके पे स्केल थोड़े से रिवाइज कह दें किए गए। उसके बाद उनकी पे में थोड़ा सा इजाफा हो गया। ये 2024 की बात है, 1 जुलाई से वो नाफज हुआ। उसके बाद सूरत हाल फिर ये बन गई कि ये कह दिया गया कि इनकी चूंकि हमने पे बढ़ा दी है और ये दूसरे अलाउंसेस भी ले रहे हैं, इसलिए इनको डिस्पैरिटी अलाउंस नहीं मिलेगा। अभी आ जाते हैं 2025। 2025 में अनाउंस किया गया कि डिस्पैरिटी अलाउंस मिलेगा। पहले हम देखते हैं कि उसके वर्डिंग क्या थे। ये सामने आपके आ रहा है मेमोरेंडम, इसमें देखें।
اس میں لکھا ہے کہ دا پریزیڈنٹ ہیز بین پلیز ٹو سینکشن ود افیکٹ فرام 1 جولائی 2025 گرانٹ آف ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس ایٹ دا ریٹ آف 30% آف بیسک پے ایز آن 30 جون 2022 ٹو دی آفیشل ان بی پی ایس 1 سے لے کر 22 تک ہو آر already drawing DRA on the same terms and condition provided under finance division. آگے انہوں نے نمبر لکھا ہے اس کا میمورنڈم کا. تو اس میں انہوں نے واضح طور پر بتا دیا ہے کہ یہ DRA ملے گا اور اسی ٹرمز اور کنڈیشنز پر ملے گا جو کہ انہوں نے آلریڈی 2022 کا ایک سرکولر جاری کیا ہے. اور وہ سرکولر وہی ہے کہ جس کے تحت وہ 57 ڈپارٹمنٹ ہیں جن کو نہیں ملے گا اور ان میں سول آرم فورسز شامل ہے. تو اس کی ورڈنگ سے یہی نظر آ رہا ہے کہ اس میں سول آرم فورسز کو شامل نہیں کیا گیا. اچھا ایک اور انٹرپریٹیشن بھی ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جب سول ملازمین کی بات ہوتی ہے، ایک چھوٹی سی رائے یہ بھی ہے کچھ لوگوں کی، تو چونکہ یہ سول آرم فورسز ہیں، یہ سول ادارے کے انڈر ہی آتی ہیں نارملی، کبھی کبھی آپریشن میں یہ آرمی کے پاس چلی جاتی ہیں، تو پھر جب سول امپلائی کا لفظ یوز کیا جاتا ہے تو اس میں سول آرم فورسز بھی آ جائیں گی، اس لیے ان کو بھی ملے گا، یہ ملنا چاہیے، ایک رائے بھی ہے. لیکن جب ہم اس کو لیگلی دیکھتے ہیں، اس کی ورڈنگ کو دیکھتے ہیں، اس کی روٹین کو دیکھتے ہیں، اس کی ہسٹری کو دیکھتے ہیں، تو آپ کو میں سیمپل کے طور پر ابھی بتاتا ہوں، ایک دو آپ کے سامنے میں لاتا ہوں. یہ میمورنڈم ہے جو ایڈ ہاک ریلیف الاؤنس کا، یہ آپ کے سامنے چل رہا ہے. اس میں صاف طور پر لکھا گیا دا پریزیڈنٹ ہیز بین پلیز ٹو سینکشن ود افیکٹ فرام 1 جولائی 2025 اینڈ ٹل فردر آرڈر ایڈ این ایڈ ہاک ریلیف الاؤنس 2025 ایٹ دا ریٹ آف 10% آف رننگ بیسک پے ٹو، یہاں یہ غور سننے والی بات ہے، ٹو آرمڈ فورسز پرسنل سول آرم فورسز اینڈ ٹو آل دی سول امپلائیز. اچھا یہاں پر انہوں نے آرم فورسز کا لفظ بھی یوز کیا، سول آرم فورسز کا لفظ بھی یوز کیا اور سول امپلائی کا بھی یوز کیا. ابھی ایک اور دیکھتے ہیں، جو پینشن ہے اس میں دیکھتے ہیں. یہ پینشن کا جو میمورنڈم آیا اس میں بھی انہوں نے کیا لکھا، دا پریزیڈنٹ ہیز بین پلیز ٹو سینکشن این انکریز آف 7% آف دی پینشن ود افیکٹ فرام 1 جولائی ٹو آل سیولین پرسنل to all civilian pensioners of the federal government, including civilian paid from defense estimates as well as retired armed forces persons and civil armed forces personnel. تو دوستو آپ نے دیکھا کہ یہاں پر ہر میمورنڈم میں آرم فورسز کا لفظ الگ لکھا ہے، سول امپلائیز کا الگ لکھا ہے اور سول آرم فورسز کا الگ لکھا ہے. یعنی کہ جب سول آرم فورسز کو مخاطب کرنا ہو تو وہاں پر اس کا وہ ورڈ لکھ دیتے ہیں کہ یہ کس کس پر اس کا اطلاق ہوگا. تو ابھی ہم پھر آ جاتے ہیں ڈسپیرٹی الاؤنس کا جو میمورنڈم جاری ہوا اس پر غور سے آپ دیکھیں. یہ دیکھیں یہاں پر آپ کو کہیں پر ایسا سول آرم فورسز کا نام نظر نہیں آتا، اور ساتھ انہوں نے یہ بھی لکھ دیا ہے کہ on the same terms and conditions provided under finance division OM number FM. آگے انہوں نے وہ نمبر پورا لکھ دیا ہے 23/2/2022 کا جو انہوں نے میمورنڈم جو لیٹر جاری کیا تھا. تو بات بالکل واضح ہے، اس میمورنڈم کی ورڈنگ کے مطابق سول آرم فورسز میں شامل نہیں ہے، یہ ہے حقیقت. لیکن خواہش کیا ہے یا کیسا ہونا چاہیے، وہ یہ ہے کہ سول آرم فورسز کو ہم دیکھتے ہیں کہ ہر اس جگہ پر کھڑے ہوتے ہیں کہ جہاں پر ان کو جان اپنی ہتھیلی پر رکھ کر کھڑا ہونا پڑتا ہے. یہ دوسری فورسز کے ساتھ بلکہ بعض دفعہ ان سے بھی آگے فرنٹ لائن پر یہ کھڑے ہوتے ہیں، بہت سی قربانیاں بھی دے رہے ہیں، اپنے گھر والوں سے دور ہیں. تو ہمارے دل میں ان کے لیے بہت زیادہ محبت بھی ہے، بہت زیادہ احترام بھی ہے، اور میری بھی خواہش ہے کہ ان کو بھی الاؤنس ملنا چاہیے. ابھی دیکھیں کہ ڈیفینس والوں کو اسپیشل الاؤنس مل رہا ہے اور ملے گا. کب ملے گا یا کتنا ملے گا اس کا بھی اناؤنسمنٹ ہو جائے گی، لیکن ملے گا. اور وہ کہاں سے ملے گا؟ ان کو ڈیفینس کے بجٹ سے ملے گا. اس بجٹ میں ان کو زیادہ بجٹ دیا گیا ہے، تو وہیں سے انہوں نے اپنا وہ اسپیشل الاؤنس نکالیں گے. ابھی ہوگا کیا یا کیا ہونا چاہیے؟ آپ کو جو سول آرم فورسز کے لوگ ہیں ان کو نہ ڈسپیرٹی الاؤنس مل رہا ہے اس وقت اور نہ ہی اسپیشل الاؤنس مل رہا ہے، کیونکہ آپ کی منسٹری علیحدہ اور ان کی منسٹری علیحدہ ہے. اس کا ایک ہی حل ہے کہ آپ ایک لیگل طریقے سے، ایک اچھے طریقے سے اپنے سینئرز کو یہ بات پہنچائیں، انہیں کہیں کہ ہماری تنخواہ میں بھی اضافہ ہونا چاہیے، ہمیں بھی کوئی الاؤنس ملنا چاہیے.
تو یہ ایک لیگل طریقے سے تھرو پراپر چینل یہ بات پہنچے اوپر تک، تو پھر ممکن ہے کہ یہ آپ کو الاؤنس کسی اور شکل میں مل جائے، کیونکہ منسٹری آف انٹیریئر جو ہے اس نے اپنے بجٹ میں سے ایک حصہ نکال کر آپ کو دینا ہے۔ اگر آپ ان سے بات کریں گے اپنے سینئر سے تو یہ ممکن ہے جس کے کہ 10% چانسز ہیں، لیکن اس پر آپ عمل کریں، تھرو پراپر چینل اپنی آواز اوپر تک پہنچائیں اور کوشش کریں تو پھر آپ کو یہ الاؤنس کسی اور شکل میں مل سکتا ہے، لیکن اس کا اعلان منسٹری آف انٹیریئر ہی کرے گی۔ تو میں آپ کو، میری کوشش یہی ہے کہ آپ کو فیکٹس والی باتیں بتاؤں، آپ کو خام خواہ ٹرک کی بتی کے پیچھے یا خوابوں کی دنیا میں نہ لے کے جاؤں، جو اصل حقیقت ہے وہی بتاؤں۔ آپ میچور ہیں، کوئی کسی کے لیے کچھ نہیں کرتا، آپ نے اپنے لیے خود ہی کرنا ہے۔ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں۔ شکریہ۔